Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Learn German with Ahmed. आज हमारा लेक्सियन नंबर 14 स्टार्ट कर रहे हैं हम लेसन नंबर 14। टॉपिक हमारा है ओमगांग्स इश्प्राखे। इश्प्राखे कहते हैं ज़बान को, लैंग्वेज को। ओमगांग्स की बात करें, अगर हम कहें डोइचे ओमगांग्स इश्प्राखे तो इट्स मीन के नेटिव जर्मन जो लोग होते हैं, जो आम बोलचाल की बात करें कि वो आपस में जो बात करते हैं नेटिव लोग, तो उसको हम कहेंगे ओमगांग्स इश्प्राखे। मीन्स कि हम ये पढ़ेंगे आज के जर्मन जो नेटिव हैं वो आम ज़िंदगी में किस तरह एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला स्लाइड है हमारे पास यहाँ देखें ओमगांग्स इश्प्राखे मैंने ऊपर लिखा हुआ है, इंग्लिश ट्रांसलेशन भी है और दैन उर्दू में भी मैंने लिखा हुआ है। इस स्लाइड में पहला सेंटेंस है वाज गेट अप व्हाट्सअप। तो हम देखते हैं कि नॉर्मल भी इंग्लिश में अगर हम इसको पूछें तो हम नॉर्मली से पूछते हैं कि भाई व्हाट्स हैपनिंग टुडे या व्हाट्स हैपनिंग करंटली या व्हाट आर यू डूइंग, जो नॉर्मल पूछते हैं। व्हाट्स आप हम उस वक्त पूछते हैं जब इनफॉर्मली हम अपने दोस्तों से या रोज़मर्रा हम जिससे मिलते हैं तो उनसे ये सवाल किया जाता है। तो वाज गेट आप मीन्स कि क्या हो रहा है। यहाँ देखिए मैंने डिस्क्राइब भी कर दिया है कि भाई इनफॉर्मल वे ऑफ आस्किंग व्हाट्स हैपनिंग और व्हाट्स अप। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि टॉपिक हमारा है ओमगांग्स इश्प्राखे। तो ये फॉर्मल वे नहीं होता। जब हम एक दूसरे से रोज़मर्रा जो इनसे मिलते हैं, बात करते हैं, तो हम फॉर्मली नहीं करते बात। तो ये सेंटेंस जितने भी हैं ये इनफॉर्मल वे में जो है आप दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से पूछते हैं। तो ये फॉर्मल नहीं पूछा जाता किसी से भी इस तरह। सेकंड स्लाइड में यहाँ पर लिखा हुआ है ऑल इज़ क्लियर एवरीथिंग ओके। जब आप किसी से नॉर्मल मिलते हैं कि यहाँ पर जैसे उर्दू में भी लिखा हुआ है सब ठीक है भाई, मीन्स कि हम किसी से मिलते हैं नॉर्मल, हम दोस्तों से हम कहते हैं हाँ भाई ओके है, सब कुछ ठीक है। तो ये फॉर्मल होता भी नहीं है ना। तो वहाँ पर जर्मनी में जर्मन लोग जब एक दूसरे से दोस्त यार मिलते हैं तो इस तरीके से सवाल किया जाता है ऑल इज़ क्लियर। अब नीचे यहाँ पे एक और वर्ड का मैंने इजाफा किया अल्टा, ऑल इज़ क्लियर अल्टा एवरीथिंग ओके ड्यूड। ये ड्यूड के लिए इस्तेमाल होता है ये वर्ड। ये दोस्त यार जब आपस में मिलते हैं तो अल्टा इसी को कहते हैं, मींस तो ड्यूड जिस तरह एक इंग्लिश वर्ड है तो ये उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है वहाँ पर। नेक्स्ट स्लाइड, मार्क काइनन स्ट्रेस डोंट स्ट्रेस आउट, फिक्र ना करो। तो जब आप किसी को कहें कि भाई कोई परेशानी की बात नहीं है, परेशान मत हो, तो उसके लिए ये सेंटेंस हम कहते हैं मार्क काइनन स्ट्रेस। वर्ड बहुत इस्तेमाल होता है, ये वाला स्लाइड का है एगाल वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। जब आप एगाल कहते हैं तो इट्स मीन कि आपको किसी चीज़ की कोई मतलब यू डू नॉट केयर अबाउट एनीथिंग, आपको परवाह नहीं है। तो ये पूरा एक सेंटेंस बनता है दस इस्त मीर एगाल। दस इस्त मीर एगाल मीन्स कि आई डू नॉट केयर अबाउट थिंग, मतलब एनी थिंग। कोई अगर आपसे कोई बात कहे और आपको उस बात की मतलब ऐसा है कि कोई फ़िक्र नहीं, परवाह नहीं आपको, तो आप उसके लिए इस्तेमाल करते हैं सेंटेंस दस इस्त मीर एगाल। मीन्स आई डू नॉट केयर अबाउट व्हाट यू आर सेइंग, आप क्या कह रहे हैं तो उसकी मुझे कोई परवाह नहीं। एक और ओमगांग एक जो है यहाँ पर सेंटेंस नहीं है बट इट्स वर्ड, ये भी बहुत इस्तेमाल होता है। गेट लॉस्ट या गेट आउट के लिए तो नहीं, गेट लॉस्ट के लिए ज़्यादा इस्तेमाल होता है। हाउ अब मीन्स आप फोर्सफुली किसी को कहें कि भाई आप यहाँ से चले जाएं या मैं आपसे बात नहीं करना चाहता, तो उसके लिए हाउ अब मीन्स कि आप यहाँ से फिल वक्त जा सकते हैं। लास्माल यहाँ पर एक ओमगांग्स इश्प्राखे है। लास्माल यहाँ पर डिस्क्राइब भी किया हुआ है, यूज़ टू टेल समवन टू ड्रॉप द सब्जेक्ट्स। मीन्स कि अगर आप किसी से बात कर रहे हैं और कोई ऐसा मतलब कोई ऐसी बात हो गई और आप उसे कहना चाह रहे हैं कि भाई इस बात को ख़त्म कर दो, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है लास्माल मीन्स कि फॉरगेट इट, नेवर माइंड, भूल जाएं उस बात को और कोई और बात स्टार्ट करें तो उसके लिए हम कहते हैं लास्माल। Bist du bescheuert?
बिस्त टू बिश्वेट आर यू क्रेजी, ये कब इस्तेमाल किया जाता है कि कोई आपसे बात करे, मींस कि इलॉजिकल बात या कोई ऐसी बात आप कहें कि भाई ये कौन सी बात हो रही है, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं जर्मन में उमगांगस्प्राखे में बिस टू बिश्वेट, क्या तुम पागल हो गए हो, मतलब आप नॉनसेंस बात कर रहे हो ना, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। वर्ड है यहाँ पर एक फिक्स und fertig, फिक्स ऑन fertig एग्जॉस्टेड थका हुआ, तो इसके लिए सेंटेंस बनता है, मींस कि आप बहुत आपने काम किया एंड यू आर वेरी टायर्ड, तो उसमें सेंटेंस आप बना सकते हैं कि ich bin fix und fertig, ich bin fix und fertig, कि भाई मैं बहुत थका हुआ हूँ, बहुत अभी काम किया है whatever किसी भी मसले में, बट when you are very much tired then you can say that fix und fertig। jemandem die Daumen drücken, वर्ड ये नॉर्मल है डाउमेन drücken, दुआ को, तो आप किसी को जब गुड लक विश करें तो ये इस्तेमाल किया जाता है। इंग्लिश में भी मैंने लिखा हुआ है टू कीप वंस फिंगर्स क्रॉस, मींस के किसी के लिए नेक ख्वाहिशात के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नीचे सेंटेंस भी एक मैंने बनाया हुआ है, कंप्लीट सेंटेंस है और उर्दू में इसका मैंने ट्रांसलेट भी किया है। इश द्रुक के दिए दी डाउमेन, इश द्रुक के दिए दी डाउमेन मींस कि मैं आपके लिए दुआ गो हूँ। ये एक्सप्रेशन हम इस्तेमाल करते हैं कि बहुत ही बेहतरीन बात कही हो किसी ने, या आप उसको कहें कि भाई अमेजिंग थिंग है, तो हामा ये इस्तेमाल किया जाता है एक वर्ड। और नीचे सेंटेंस भी एक हमने एग्जांपल के तौर पे लिख दिया है, दिस इज़ द हामा, तो अमेजिंग ज़बरदस्त कोई चीज़, मतलब उसकी आप बताना चाहें कि दैट्स गुड अमेजिंग, तो उसमें ये एक्सप्रेशन इस्तेमाल होता है हामा। ये भी बहुत बेहतरीन एक्सप्रेशन है, काइने आनो, व्हेन यू डू नॉट हैव एनी आइडिया अबाउट एनीथिंग, आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं पता, आपसे पूछा जाए, आपकी राय ली जाए, तो उसके लिए इस्तेमाल होता है काइने आनो। इशहाब काइने आनो, आप उसमें पूरा सेंटेंस ये बनाएंगे, इशहाब काइने आनो, कि भाई आप जो पूछ रहे हैं जिसके बारे में मुझसे, तो मुझे तो इस बारे में कोई आइडिया नहीं है, अंदाज़ा नहीं है। काइने आनू, आप सिंपल ये भी कह सकते हैं काइने आनू से, कंप्लीट सेंटेंस में इश हाब काइने आनू, ये पूरा सेंटेंस एक बनेगा। यहाँ देख ले निश्त माइन बियर, निश्त माइन बियर, देखिए यहाँ से आपको अंदाज़ा हो रहा है कि भाई ये ऐसे चीज़ें हैं कि ये फॉर्मली इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये चीज़ें, ये वो चीज़ें हैं जो आम रूटीन के लैंग्वेज में बात की जाती है। निश्त माइन बियर मींस कि नॉट माई प्रॉब्लम, यूज़ टू से समथिंग इज़ नॉट योर कंसर्न, मतलब किसी चीज़ से आपका कंसर्न नहीं है, आपसे जो है उस चीज़ को जोड़ा जा रहा है, तो आप कह सकते हैं दैट्स इज निश्त माइन बियर, ये मतलब मेरा मसला है नहीं और ना ही मैं इस मसले से जुड़ा हुआ हूँ। आप किसी चीज़ या किसी पर्सन से मतलब बिल्कुल फेड अप हैं, इज़हार हैं, तंग हैं, और आपको जो है परेशान किया हुआ है, तो उसके लिए कोई भी काम हो, कोई शख्स हो, तो उसके लिए एक्सप्रेशन इस्तेमाल किया जाता है दिनाज़ फॉल, तो यहाँ पे कंप्लीट लिखा हुआ है दिनाज़ फॉल आप, तो मींस के यू आर टायर्ड अबाउट एनीथिंग और एनी पर्सन, या और कंप्लीट सेंटेंस अगर आप बनाना चाहें तो आप कहेंगे इशाब दिनाज़ फॉल, शाब दिनाज़ फॉल, यहाँ पे मैंने बिल्कुल कंप्लीट लिखा है फ़ोन दियर, यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी किसी शख्स से अगर आप कहें कि भाई मैं आपसे बहुत तंग आ गया हूँ, तो आप कहेंगे शाब दिनाज़ फॉल फ़ोन दियर मींस कि किसी के साथ, सही है। तो अगर किसी काम के लिए हो तो आप नॉर्मल कह सकते हैं कि भाई शाब दिनाज़ फॉल, तो समझ जाएंगे जिस मौजू पे बात चल रहा हो और आपने शॉर्टली कह दिया शाब दिनाज़ फॉल, तो इट्स मीन कि आप उसी चीज़ से रिलेटेड ये बात कर रहे हैं। ये एक्सप्रेशन है हमारे पास, एक वॉस फेल्ट ईनन,
was fehlt ihnen. تو یہاں پہ دیکھیں دو میں نے یہاں پر ٹرانسلیٹ کر کے لکھے ہیں. ایک تو ورڈس رانگ وتھ یو، تو یہ اس وقت بھی استعمال کیا جاتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو تنگ کر رہا ہے، کوئی چیز آپ کو مطلب ایسا ہے کہ اس کی جو ہے آپ کو پریشان کر رہی ہے، تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں was fehlt ihnen، بھئی آپ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے نا. نارملی یہ اس وقت بھی پوچھا جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں اور اس نے اگر آپ سے پوچھ لیا was fehlt ihnen، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ پرابلم، مینس کہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے لازمی سی بیماری، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ich habe Kopfschmerzen، ich habe Bauchschmerzen، مطلب سر میں درد ہے، پیٹ میں درد ہے. تو وہاں پر یہ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے. صحیح. was fehlt ihnen، بھی کیا آپ کے ساتھ پرابلم ہے، مسئلہ ہے، تکلیف ہے. تو یہ ایکسپریشن دونوں ہی سینس میں استعمال ہوتا ہے. اگر آپ کسی دوست سے پوچھیں کہ بھئی کیا پلان ہے، کیا کچھ کرنے کا پلان ہے آپ کے پاس ہے کچھ نہیں، تو اس میں نارملی پوچھتے ہیں was gibt's heute، was gibt's heute means کہ what's going on today، what's your plan for the today. تو اس میں یہ ہم پوچھتے ہیں was gibt's heute. یہ ایکسپریشن بھی بہت ہی زیادہ استعمال ہوتا ہے اور بہترین ہے، اچھا ہے. Lust haben یہاں پر انگلش ٹرانسلیشن میں ہم نے لکھا ہوا ٹو ہیو دا ڈیزائر ٹو فیل لائک، تو اٹس مینس کہ اف یو وانٹ ٹو ہیو مینس کہ اگر آپ کو کچھ کھانے کی ہم بات کریں، کھانے کا دل چاہ رہا ہے، آپ کو کچھ کرنے کا دل چاہ رہا ہے، تو لست haben کے ساتھ ہم سینٹنس بناتے ہیں. جیسے یہاں ایک سینٹنس ہم نے اگزامپل دیا ہوا ہے hast du Lust auf einen Kaffee، تو ڈو یو فیل لائک ہیونگ اے کافی. تو یہاں پر hast du Lust کے بعد پھر آپ آگے لگائیں گے سینٹنس. فار ایگزامپل ایک مزید سینٹنس بناؤ میں hast du Lust ins Kino gehen، کینو سینما، سینما جانے کا دل چاہ رہا ہے. تو جواب میں when you Lust hast، مطلب جب آپ کا لست ہے تو آپ بولو گے ja ich habe Lust، تو پھر آگے بولیں گے نا. اگر دل نہیں چاہ رہا تو ہم کہیں گے ich habe keine Lust. کسی کی کوئی بات کو رد کرنا، یا آپ کہیں گے نہیں یہ نہیں ہو سکتا، ناٹ پاسبل ہے، تو سمپل ایک یہ استعمال کرتے ہیں گیت نیشت. گیت نیشت ڈزنٹ ورک، اٹس ناٹ پاسبل، یہ نہیں ہو سکتا. فار ایگزامپل کسی نے کچھ کہہ دیا بھائی، جیسے ابھی ہم نے ایک سینٹنس بنایا ابھی hast du Lust ins Kino gehen. کسی ایسے وقت پوچھا کہ آپ بولتے ہو بھائی یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے، تو ہم ٹوٹل اس میں دیکھیں وہ سینٹنس میں اس میں بھی لست بھی ہم اس پہ بعد میں اس کا جواب اس طریقے سے بھی گئے تھے دس گیت گار نیشت، نہیں ابھی تو یہ ہو ہی نہیں سکتا، ابھی ہم جا ہی نہیں سکتے. یہ جب آپ جا رہے ہیں وہ الوداع کر رہے ہوں، یا کوئی ایسا کام ہے جس کے لیے آپ کو دوست کہے کہ بھئی بہتری ہو آپ کے لیے، اچھا ہو، تو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے ماکس گوڈ. ماکس گوڈ ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھنا یا اچھے طریقے سے کرنا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف خیال رکھنے کے لیے، مطلب جو چس جاتے ہوئے دوستوں کو کہتے ہیں الوداع کرتے ہیں، تو اس کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں ماکس گوڈ. اور کوئی کام ہے جس کے اس کے لیے بھی آپ کو کہے ماکس گوڈ، مینس کہ صحیح طریقے سے کریں کام یا خیال رکھ کے کریں، یہ ایکسپریشن استعمال کیا جاتا ہے. کائن پرابلم، کائن پرابلم کوئی مسئلہ نہیں، نو پرابلم کے لیے استعمال ہوتا ہے کائن پرابلم. یا تو سینٹنس ہے das ist doch kein Problem، das ist doch kein Problem، یہ کوئی مسئلہ نہیں، مینس that's not a problem at all. تو اس میں سمپل یہ کائن پرابلم کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے، اور پورا سینٹنس یہاں پہ لکھا ہوا یہ بھی آپ استعمال کرتے ہیں. کوئی ایسی بات آپ کہیں کہ بھائی کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم کر سکتے ہیں، یا میرے لیے مسئلہ نہیں ہے، تو اس میں یہ استعمال کیا جاتا ہے کائن پرابلم. یہاں دیکھیں کہ یہ نل صفر کے لیے، زیرو کے لیے استعمال ہوتا ہے. باک یہاں پہ انٹرسٹ کے لیے استعمال ہوا، نل باک، زیرو انٹرسٹ. اب پھر میں ریپیٹ کروں گا اسی پچھلے اپنے جو ہے لوست آبن والے کو. اف کویسچن کیا جاتا ہے hast du Lust einen Kaffee trinken، تو ہم کہیں گے ich habe null Bock، مجھے ابھی تو فی الحال بالکل پینے کا دل نہیں چاہ رہا. کوئی کام آپ کے hast du Lust ins Kino gehen، ابھی ہم نے کہا کہ اس کے جواب میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں das geht gar nicht، ڈپینڈ آن سچویشن. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ich habe null Bock، ابھی تو فی الحال کوئی دلچسپی نہیں ہے سنیما جانے کے لیے.
کسی کو آپ جو ہے آپ سے کوئی بات ایسی کر رہا ہے جو آپ کو بات پسند نہیں آ رہی آپ سے، مینس کہ کسی سے تلخ کلامی آپ کی ہو رہی ہے، تو یہ ہالٹ دائنن مونڈ، مونڈ فور ماؤتھ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ہالٹ اسٹاپ کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہالٹ کے نارمل ملیں گے اسٹاپ سے ہی، لیکن یہاں پہ پورا یہ جو ایک بن رہا ہے ہالٹ دائنن مونڈ، یہ شٹ یور ماؤتھ، یہ اسٹاپ یور ماؤتھ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ہالٹ دائنن مونڈ. ہاں، ایسی سچویشن میں آپ کو پسند مطلب ایسا ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ بھائی آپ اکیلے رہیں، آپ کسی کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتے، جو آپ کے ساتھ بات کر رہا ہے آپ اس کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی ہاؤ ہب، جس طرح ہمارے پاس وہاں پر تھا، ہم نے پیچھے پڑا گیٹ لاسٹ کے لیے، تو ایک طریقے تو یہ ہاؤ ہب کہیں گے، اس کو کہیں گے گیٹ لاسٹ. ایک طریقہ اس کو آپ یہ کہیں گے لاس مش ان روح ہے. لاس مش ان روح ہے مینس لیو می الون، مجھے فی الحال ابھی چھوڑ دو. لاس کہتے ہیں چھوڑنے کو، مش مجھے میرے لیے استعمال ہوتا ہے. لاس مش ان روح ہے، اب مجھے اکیلا چھوڑ دو فی الوقت ابھی کے لیے. یہاں ایک اور ہے ہمارے پاس جو ہے ایکسپریشن مخ دیر کائنن کاف. مخ دیر کائنن کاف، ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ. تو یہ کس سچویشن کے لیے ویسے موسٹلی وہاں استعمال ہوتا ہے، جیسے اردو میں آپ لکھا ہے اس کے بارے میں فکر نہ کرو. تو یہ نارمل ہم وہاں استعمال کرتے ہیں کہ کوئی ایسی سچویشن میں بات کر رہے ہیں اور کسی کو لگا کرے یار بہت برا لگا، ہم نے کوئی ایسی بات کر دی کہ کوئی سامنے والا ناراض ہو گیا، اس کو ہم کہیں کہ بھائی معاف کر دو. یہ تو وہ ایک نارمل جیسے ہے وہ آپ سے کہے گا. فار ایگزامپل اس نے کوئی مائنڈ نہیں کیا تو وہ آپ کو کہے گا ماک دیر کائن کاف. ماک دیر کائن کاف مینس کہ اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے بھائی، فکر مند نہ ہو اس بات کے لیے، مجھے جو آپ نے بات کہی یا کچھ مطلب ایسی بات ہوئی ہو اس کا برا نہیں لگا، تو اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ ماک دیر کائنن کاف. آپ کسی سے کوئی ایسی بات کریں یا مذاق کریں یا کوئی اس طرح کی نیوز سنا دیں تو سامنے والے کو لگے کہ نہیں بھائی یہ تو مذاق کیا جا رہا ہے یا ایسا ہو نہیں سکتا، تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں das ist doch nicht dein Ernst. ernst کہتے ہیں سنجیدگی کو، سنجیدہ ہونا. مطلب اس میں یہ کہ بھائی ابھی آپ جو بات کر رہے ہو یہ سیریس نہیں ہو سکتا. مطلب آپ یو مسٹ بی جاکنگ کے لیے، جس طرح ہم نا انگلش میں کہتے ہیں یو مسٹ بی جاکنگ، کہ بھائی آپ جو بات کر رہے ہو یہ مذاق میں ہوگا، یہ مجھے سچ نہیں لگتا. تو اس سینٹینس میں مطلب ایسا ہے کہ ہم یہ والا استعمال کرتے ہیں سینٹینس یا ایکسپریشن das ist doch nicht dein Ernst. مینس کہ آپ جو بات کر رہے ہو وہ سنجیدگی سے نہیں، سنجیدگی سے مراد یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ مذاق کر رہے ہوگے، آپ جو بات کر رہے ہو وہ سچ بات نہیں ہے. ابھی ہم نے ایک پڑھا ہالٹ دائنن مونٹ، تو اسی ریلیٹڈ ہی سم ٹائم کہتے ہیں ہالٹ دائنن مونٹ، اور سم ٹائم بہت اسٹرانگلی اگر آپ کسی کو کہیں تو اس میں کہا جاتا ہے ہالٹ دی کلاپے. ہالٹ دی کلاپے، شٹ یور ماؤتھ، شٹ اپ. اس کے لیے بھی یہ استعمال مطلب سیم ہی ہے، بٹ یہ ہالٹ دائنن مونٹ سے ذرا اسٹرانگ ہی ہے. ہالٹ دی کلاپے. ڈانکی شون. آج کا یہ لیسن ہمارا اومگانگ سپراخے یہاں فنش ہوتا ہے. تو بہت ہی امپورٹنٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں، اس کو اس وجہ سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ میں نے آپ کو اومگانگ سپراخے جتنے بھی آپ کو پڑھائے، تو ہو سکتا ہے کہ لوکل پاکستان کے جو ٹیچرز ہیں وہ آپ کو یہ نہیں پڑھا سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جتنے سینٹنسز ہیں تو یہ ان نیٹو لوگ جو جرمن کے ہیں یا جو جرمنی میں رہتے ہیں ان سے بات کر چکے ہیں، ان سے پڑھ چکے ہیں، یہ ان کو ہی پتہ ہوتا ہے. اور یہ روزمرہ کے ایسے الفاظ ہیں وہاں پہ بہت استعمال ہوتا ہے. تو آپ اس کو دیکھیں، پڑھیں، اچھے طریقے سے پریکٹس کریں. اگر کوئی سوال آپ کا ہو تو لازمی، جس طرح میں اپنے ہر لیسن کے اینڈ میں کہتا ہوں کہ بھئی کمنٹس میں سے پوچھیں اگر کوئی آپ سے کویسچن ہو. کہ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ لیسن میں.